बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मोहम्मद असलम अपने यूट्यूब चैनल सून वैली पे। नाज़रीन, ये सुजुकी स्विफ्ट गाड़ी है, ये रिसेंटली हमने ली है जी। 1200 सीसी है पेट्रोल। और भाई कुछ लोगों ने कमेंट्स किए थे कि आप गाड़ी की गोल मोल बात कर गए हैं। भाई बात ये है कि जिस भाई को चाहिए, अगर आप यूके में है ना जी, तो आप आए इधर, तो मैं आपको जितने की ली है यार, वो मर्सिडीज में आपको इतने की दे दूंगा, लेकिन आप आए इधर मेरे पास आए। 41 क्रैगनेटिनी रोड, ठीक है जी, एडिनबरा, स्कॉटलैंड, तो यूके में आप आए और मैं आपको जनाब जितने की लिए यार, बिलीव मी, मैं आपको दे दूंगा। भाई हम तो सीधे सीधे बने हैं, कोई हम वो बात देने के वाले नहीं है, वो पाकिस्तानी काम नहीं करते आप, ठीक है। अल्लाह पाक दाल रोटी दे रहा है भाई, इज्जत की अल्हम्दुलिल्लाह, ठीक है। तो आप आए, तशरीफ लाएं। तो ये गाड़ी, ये आपको बता देते हैं यार, ये 2200 पाउंड की मैंने ली है। 100 पाउंड तकरीबन इसके ऊपर लग गया बजाज पे। तो अब ये इसकी हम डिमांड तो मतलब 3000 है। तो अगर आप लेना चाहें तो जनाब वेलकम। तो कोई भाई जो है ना हमारे नाराज होने वाले, वो ना हुआ करें यार, ये बिजनेस है, ये चलता रहता है। तो वेलकम, आप आए मेरे पास। तो आप इसकी ड्राइव दिखाते हैं आपको, आए मेरे साथ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये जी पुश बटन है इसका, स्टार्ट का भी और स्टॉप का भी। स्टार्ट हो गई है जी, हैंड ब्रेक डाउन, स्टेप वे। नाजरीन 5 फॉरवर्ड है, पांच फॉरवर्ड और एक रिवर्स, माशाल्लाह। नाजरीन ये गाड़ियां जो है इसकी, ये जापान असेंबल्ड गाड़ियां हैं फॉर यूके। ये नहीं है कि इसका अपना माई आ गई है जनाब BMW ते उधर चलिए यार, सीधा अपना कितनी नाजरीन बाहर हवा बहुत ठंडी है। नाजरीन आज 4-5 दिन के बाद धूप निकली है, लेकिन हवा बहुत ठंडी है यार। सनवाइजर नीचे करें, बिल्कुल मुंह पे लग रहा है, आंखों पे बल्कि। नाजरीन बहुत खूबसूरत ड्राइव है, 1200 सीसी है, पेट्रोल इंजन है जी इसका। यार क्या बात है, कम से कम डिसिप्लिन तो है ना। नाजरीन निहायत डिसिप्लिन और एक दूसरे का एहतराम है इधर। ये मुझे जो चीज पसंद आई है, यूके की सबसे ज्यादा चीज ये पसंद आई है जी। ये बाकी सिस्टम नाजरीन आप लोग जानते हैं, समझदार हैं सारे। तो ये जनाब इसको अब आपको बाहर से दिखाते हैं जी। ये गाड़ी बंद हो गई है, चाबी मेरे पास है। हवा इधर बहुत ठंडी चल रही है और
سردیوں کا موسم آ گیا ہے، یوکے میں سردیوں کا موسم آ گیا، ہوا چل رہی ہے. یہ جناب اس کی ڈگی ہے جی. یہ جناب دیکھیں، یہ نیچے سپیئر وہیل وغیرہ یہ وہ ساری ایسیسریز ہیں. تو دیکھیں 4 ڈور ہے جی. باقی ناظرین آپ کو ہم دوبارہ کہتے ہیں کہ آپ ہمارے دوست ہیں بھائی، ہم نہیں چاہتے کہ ہم کوئی بارگیننگ کریں کسی کے ساتھ، ٹھیک ہے؟ اگر آپ کو چاہیے یا آپ نے دیکھنی ہے تو آپ ہمارے پاس تشریف لے آئیں. میں نے آپ کو ایڈریس بتا دی ہے، تو انشاءاللہ آپ کے ساتھ کوآپریشن کریں گے ہم. اسی کے ساتھ ہم ادھر وائنڈ اپ کرتے ہیں. اس کا انجن دکھاتے ہیں جی آپ کو، ٹھیک ہے؟ یہ لیور لگا ہوا ہے اس کا. یار بس دل کرتا ہے ایسی گاڑیاں پاکستان لے کے جائیں. انجن دکھاتے ہیں جی آپ کو، ٹھیک ہے؟ یہ لیور لگا ہوا ہے. یہ ناظرین 4 سلنڈر گاڑی ہے جی. یہ اس کا چھوٹا سا انجن ہے، بہر اکانومی آف فیول بہت. تو ناظرین اگر آپ کو یہ پسند آئے جناب تو آپ کی مہربانی کمنٹس کر دیجئے گا، لیکن اچھے کمنٹس کیجئے گا. تو باقی آپ سے یہی گزارش کرتے ہیں کہ آپ چینل کو سبسکرائب کریں. چھوٹا سا مجھے تو ہوا ہو رہا ہے، چینلز کو سبسکرائب کرتے رہیں، شیئر کریں، لائک کریں، آپ کی مہربانی. باقی غصہ نہیں کرنا یار، پیار والے کمنٹس کریں. تو آپ کو اچھی اچھی ویڈیو دکھاتے رہیں گے. مزید ہمارے پاس گاڑیاں آ رہی ہیں، اب پائپ لائن میں 2-3، تو وہ بھی انشاءاللہ ایکسپورٹ کریں گے، دکھائیں گے. تو باقی جو ہے وہ کہانی پاکستان میں چلائیں گے ہم ساری آ کر. وہاں کی ویڈیو بنائیں گے، وادی سون کی بنائیں گے، پنڈی کی بنائیں گے، لاہور کی بنائیں گے. الحمدللہ جہاں جہاں بھی گئے آپ کو اچھی اچھی ویڈیو دکھاتے رہیں گے. اسی کے ساتھ اللہ حافظ.